अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज भी मेरी बात कल की बात का तसलसल ही होगी। पंजाब हुकूमत की तरफ से बच्चों को जो गांव दिया गया वो 2010 में दिया गया, जिसका नाम शादाब विलेज था। और ये मंसूबा जो है ना, ये शहबाज शरीफ ने स्टार्ट किया। उन्होंने तकरीबन 104 जो है ना कनाल ज़मीन इन बच्चों के गांव के लिए दे दी। अब ज़मीन तो आ गई, लेकिन बदकिस्मती से वो काफ़ी अरसा जो है ना चढ़ी रही। जो कब्जा ग्रुप्स हैं उनके हाथों, और ये तकरीबन 9 बरस का अरसा जो है ना उनके पास रही। 9 साल के बाद तकरीबन उसको वागजात करवाया गया। उसके बाद जो 2-3-4 साल थे, उसके अंदर उसकी 4 दीवारी हुई और उसके अंदर पौधे लगाए गए, फिर ट्यूबवेल आया और बिजली की काविश की गई। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इन 13 सालों के अंदर एक भी कमरा हम उसमें बनाने में कामयाब नहीं हो सके, और रिहाइश तो फिर बड़ी दूर की बात है ना। तो ये ख्वाब अभी तक ख्वाब ही है। इसकी जो है ना तकमील जो है ना, उसके राह में रोड़े अटकाए जा रहे हैं। उसके बाद अभी जो बात है हो रही है, वो कहते हैं ना, उस वक्त तक धुआं नहीं उठ सकता ना जब तक आग ना लगे। तो कहीं ना कहीं तो आग लगी है ना। तो सेक्रेटरी तालीम स्पेशल एजुकेशन साइमा सईद का नाम लिया जा रहा है मुख्तलिफ हलकों में, कि साइमा सईद और इनके साथ एक खातून है खतीजातुल कुबरा, जिन्होंने जो है ना लिख के दे दिया है डिपार्टमेंट को कि हमें इस ज़मीन की जो है वो ज़रूरत नहीं है। कहते हैं कि हुस्न ज़न ज़रूर रखना चाहिए। चलें थोड़ी देर के लिए मैं उनके लिए हुस्न ज़न रख लेती हूँ। शायद उन्होंने सही से स्टडी ना किया हो, शायद उन्होंने इन 13 सालों की जिद्दोजहद को ना देखा हो, शायद उन्होंने इसके ऊपर गौर ही ना किया हो। लेकिन अल्लाह जो है ना, अल्लाह को पाक और साफ बंदे से भी ज़्यादा वो बंदा पसंद है कि जो गलती करे और फिर उस गलती को तस्लीम करके वापस लौटे और अपनी गलती को सुधार ले। सो मैं उनसे, खुदारा अगर आपने ये गलती की है तो इसको आप ही सुधारिए। और औरत तो फितरतन माँ होती है, और कोई माँ कभी अपने बच्चे के ऊपर जुल्म नहीं कर सकती। आप स्पेशल एजुकेशन की सेक्रेटरी हैं, आप इन्हीं बच्चों के इदारों के ऊपर बैठी हुई हैं, और यही आपकी रोजी और रोटी का जरिया भी है। फिर कैसे आप इनका बुरा चाह सकती हैं? बहैसियत औरत मेरा दिल नहीं मानता इस बात पे कि आप ऐसा कर सकती हैं, और आपने अगर गलती से ऐसा कर लिया है तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप इसको दुरुस्त कीजिए। और अगर आप इसको दुरुस्त नहीं करेंगी तो फिर हम तो अपनी जदोजहद हरगिज नहीं छोड़ेंगे। हम आपके दफ्तर के सामने भी आ जाएंगे। मैं माँ हूं ना, और भी बहुत सारी माएँ मेरे साथ होंगी, क्योंकि हम कोई आपकी चीज नहीं तलब कर रहे। हम आपसे इन बच्चों का हक तलब कर रहे हैं। उसके लिए मुझे आपके दफ्तर का दरवाजे के ऊपर फकीर बन के बैठना पड़ेगा ना, मैं बैठूंगी। उसके लिए मुझे शहबाज शरीफ तक पहुंचना पड़ेगा, तो मैं पहुंचूंगी, क्योंकि ये बात वहीं से चली है ना। ये जमीन वही दे के गए थे ना, तो मैं उनको भी जाके बोल दूंगी कि परया उसदा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े। तो 13 बरसों में अगर मेरे बच्चे इससे कोई फायदा नहीं ले सके ना, तो शहबाज शरीफ साहब
یا تو اس زمین کو پھر آپ انہی ہاتھوں سے واپس لے لیجئے جن ہاتھوں سے آپ نے دی تھی، تو یا پھر اس کو مکمل کروائیے۔ اور مجھے وہاں فقیر بن کے بیٹھنا پڑا نا، میں وہاں بھی فقیر بن کے بیٹھ جاؤں گی۔ اور اگر بہت بہادر جو ہے نا قبضہ مافیا، اگر وہ بہت بہادر ہے تو پھر ہم ان کے راستے کی بھی دیوار ہے۔ ان کو شوق ہوتا ہے نا لوگوں کو ہٹانے کا، ایک گولی ماریے گا میرے سینے میں، پھر میرے جسم سے بہتے ہوئے خون کے پیالے پیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کے پیٹوں کی زمین کی جو ہوس ہے نا وہ اس خون کو پینے کے بعد ختم ہو جائے، اور اس زمین کے سامنے میری قبر بنا دیجیے گا۔ اور میں کوئی فلمی ڈائلاگ نہیں بول رہی ہوں، ایک ماں کے دل سے الفاظ نکل رہے ہیں، ایک ماں بول رہی ہے۔ اور میں اس معاشرے کی ان ماں کو بھی جگاؤں گی جن کے بچے ایسے نہیں بھی ہیں۔ یہ سوسائٹی جو ہے نا، میں اس کو جگاؤں گی، اور ہر حالت میں جو ہے نا یہ جگہ ان بچوں کے لیے یہ منصوبہ بنے گا، انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ کیونکہ اللہ کریم آزمائش ضرور دیتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اللہ سنتا نہیں ہے، وہ سنتا ہے۔ اور لوگ آ کے ان بچوں سے، ان اداروں میں آ کے ان سے دعائیں منگوا رہے ہوتے ہیں، پھر کون ہوگا جو ان کی بد دعائیں لینا پسند کرے گا؟ آپ ان کے گھر نہ چھینیے، آپ ان کے خواب نہ چھینیے۔ میں نے معمولی سا اس کو اسی طرح بتایا کہ ایسے گاؤں ہوگا، اور جو ہے نا سارے بچے سبزیاں اگائیں گے، اور ساری بہنیں جو ہیں وہ تو کھانا بنائیں گی، اور اس روز سے انم اتنا زیادہ خوش، کس نے رہنا ہے وہ اللہ بہترین جانتا ہے، اور اللہ نہ پہنچائے، اللہ بچوں کو بچوں کے ماں باپ کے گھروں میں ہی رکھے، لیکن اس کے باوجود ہم اس کو چھیڑتے ہیں کہ انم کا پیک کرے پھر سامان۔ انم جاری ہے اپنے گاؤں میں۔ تو ابھی جب میں بات کرتی ہوں یا میں ویڈیو کرتی ہوں تو کہتی ہے وہ جو گندے لوگ ہیں ان کو بولو ہمارا گھر خالی کر دیں۔ ہاں بولو، خالی کرو، ساڈا حق اتھ رکھ، ٹھیک ہے؟ اور ان بچوں کا حق نہ کھائیے، ورنہ پھر اللہ کریم وہ پکڑ لیتا ہے، وہ جب پکڑنے پہ آتا ہے نا وہ پکڑ لیتا ہے۔ اس نے عارضی رسی دراز کی ہوتی ہے، اس رسی کی درازی کا مزہ مت لیجیے۔ یہ رسی جب کھینچی جائے گی نا، جب یہ گلے میں فٹ آ گئی تو بچانے والا کوئی نہیں ہوئے گا۔ اور ضرور اپنی ادا پہ غور فرمائیے۔ میں سائمہ سعید، میں آپ کو جانتی نہیں ہوں، میں آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں، نہیں تو پھر میں احتجاج کا حق محفوظ رکھتی ہوں۔